बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं मुशर्रफ महमूद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप खुश व खुर्रम होंगे और भरपूर तवज्जो से पढ़ाई कर रहे होंगे। अपने और वालिदैन के ख्वाबों को पूरा करने के लिए अल्लाह आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, आमीन। अजीज़ तलबा, महाराज का मौजू साल दवम उर्दू हिस्सा मारूज़ी का एक अहम सवाल, रमूज़ औकाफ। आप जानते हैं हिस्सा मारूज़ी 5-5 नंबर के 4 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। पहले 5 नंबर सबकी सवालात, अगले 5 रमूज़ औकाफ जो हमने आज करने हैं, फिर 5 मुताबिकत और हरूफ और आखिरी 5 मसादर का बतौर इमदादी फ़िल इस्तेमाल। ये MCQs की शक्ल में आते हैं और आपको सिर्फ टिक करना होता है। रमूज़ औकाफ में से भी 5 आएंगे। आम तौर पर 2 होते हैं तारीफ़ के हवाले से, 2 होते हैं जुमलों में इस्तेमाल के हवाले से, 1 होता है अलामत के हवाले से। लेकिन ये तकसीम हतमी नहीं है, किसी भी तरह से 5 MCQs दिए जा सकते हैं। तो बाकायदा शुरू करते हैं जी, रमूज़ औकाफ। पहले ये समझ लीजिए रमूज़ औकाफ किसको कहते हैं। रमूज़ जमा है रम्ज़ की, रम्ज़ कहते हैं असूल को। औकाफ जमा है वक्फे की, यानी ठहराव। तो मतलब क्या बनेगा, जुमले में ठहराव के असूल। आप जानते हैं हम लगातार नहीं बोलते, ठहरते हैं। कुरान पाक में भी वक्फ होता है, वक्फ लाजिम होता है। उसका मतलब क्या होता है, अगर उस जगह पर ना रुका जाए तो बाज़ों का जुमले का मफ़हूम बिल्कुल उलट हो जाता है। लिहाजा मुख्तलिफ जगहों पे हमें रुकना होता है, कहीं थोड़ी देर, कहीं ज़्यादा देर। तो वो जो जुमले में ठहराव के असूल होंगे कि जुमले में किस जगह पर कितनी देर रुकना है, उसको कहेंगे रमूज़ औकाफ। आपको अगर मिसाल दूं, एक मशहूर फ़िक्रा, रोको मत जाने दो। इसका मतलब है उसको नहीं रोकना और जाने देना है। अब देखिए सिर्फ मैं रुकने की जगह तब्दील करता हूं, रोको मत जाने दो। अब इसका मतलब है उसको नहीं जाने देना। देखिए अल्फाज वही थे, रोको के बाद मैंने ठहराव किया, रोको मत जाने दो, तो मतलब और हो गया। और अगर मैंने कहा रोको मत जाने दो, तो देखिए मतलब और हो गया। इसीलिए वक्फ लाजिम है कुरान पाक में। ये उर्दू में भी हैं रमूज़ औकाफ, आज हम उनको देखेंगे। रमूज़ औकाफ, रमूज़ औकाफ क्या होते हैं, उनकी अलामात क्या होती हैं और उनका इस्तेमाल क्या होता है, ये हमारा 5 नंबर का अहम MCQ। जी शुरू करते हैं जी। सबसे पहले नंबर पर है सक्ता। इसकी अलामत देख लीजिए किस तरह से, ये उल्टे पेश की तरह से डाला हुआ है, इसको कहेंगे सक्ता। ये जो सुर्ख रोशनाई में है ये इनकी अलामतें हैं, ये सक्ता की अलामत है। सक्ता को वक्फ खफीफ भी कहते हैं। खफीफ थोड़ा सा, यानी मुख्तसर तरीन ठहराव। यानी आपको ये भी आ सकता है सक्ता और लफ्ज़ वक्फ खफीफ भी आ सकता है। मुख्तसर तरीन ठहराव, यानी एक ऐसा ठहराव जो सबसे कम हो, जहां हमारा सांस ना टूटे, सांस टूटे बगैर जो ठहराव होगा उसको हम कहेंगे सक्ता। अज़ीज़ तुलबा, आपकी किताब में, टेक्स्ट बुक में सफ़ा नंबर 25 पर भी रमूज़ औकाफ दिए हुए हैं। आप ज़रा इनको भी देख लेंगे जी। होता क्या है ये सक्ता, जुमले में मुख्तलिफ इस्मा को अलग करने के लिए। इस्मा कहते हैं इसम को, नाम, किसी शख्स, जगह, चीज़ का नाम। यानी बात क्या बनेगी कि अगर एक जुमले में मुख्तलिफ नाम हो तो उन नामों को अलग अलग करने के लिए जो अलामत इस्तेमाल होती है उसको सक्ता भी कहते हैं, उसको वक्फ खफीफ भी कहते हैं। कब इस्तेमाल होगा, जब एक जुमले में मुख्तलिफ नाम लिए जा रहे हो। मसलन आप ये तो इस्तेमाल था, जुमलों में इस्तेमाल देखें, असलम, अकरम, अमजद और नासिर आ जाएं। यानी एक टीचर है, वो 4 स्टूडेंट्स को बुला रहा है, असलम और है, अकरम और है, अमजद और है, नासिर और है। लेकिन अगर मैं रुके बगैर को असलम, अकरम, अमजद, नासिर आ जाएं,
तो मे बी मैंने एक स्टूडेंट का नाम लिया है, या दो हैं, मे बी तीन है। असलम अकरम अलग अलग भी हो सकते हैं, असलम अकरम एक बच्चे का नाम भी हो सकता है, इस तरह अकरम अमजद एक बच्चे का नाम भी हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, मुख्तलिफ नामों के दरमियान ये अलामत डाल देंगे जो सुर्ख रंग में नजर आ रही होगी, इसको कहेंगे सक्ता। लेकिन आप गौर करें, हमने सक्ता की अलामत डाली, लेकिन आखिरी दो नामों के दरमियान और लिख देंगे, आखिरी दो में और आएगा, उससे पहले जितने भी नाम हो सक्ता आएगा। ये मुख्सिर तरीन ठहराव होता है, सांस टूटे बगैर आपने बोले। इसको बोलेंगे आप किस तरह, असलम, अकरम, अमजद और नासिर आ जाए। तो बोलने में आप बगैर सांस टूटे थोड़ा सा ठहराव देंगे, और लिखने में ये सक्ता की अलामत लगाएंगे। तो ये पहली अलामत थी सक्ता। उसके बाद दूसरी अलामत देखें, वक्फा। वैसी अलामत है, लेकिन उसके नीचे छोटा सा नुक्ता लगा दिया गया है। वक्फा को निस्फ वक्फ भी कहते हैं। ये मुख्सिर ठहराव है, ये था मुख्सिर तरीन ठहराव, ये है मुख्सिर ठहराव, यानी यह थोड़ी देर ज्यादा ठहरना है। सक्ता में सबसे कम ठहरना है, वक्फा में उससे थोड़ा सा ज्यादा ठहरना है। वो मुख्सिर तरीन ठहराव था, ये मुख्सिर ठहराव है। ये कब होगा, जब एक बड़े जुमले में दो तीन चार छोटे छोटे जुमले हों, या यूं कह लें जब चंद छोटे जुमलों को मिलाकर एक बड़ा जुमला बनाया जाए, तो वह जो अलामत इस्तेमाल होगी उसको कहेंगे वक्फा। मसलन देखें, शहद सेहतमंद ग़िज़ा है, ये लजीज है और ताकतवर है। तो देखिए दरअसल तीन जुमले हैं, शहद सेहतमंद ग़िज़ा है ये और जुमला है, ये लजीज है और जुमला है, ताकतवर है और जुमला है। लेकिन हमने तीन छोटे जुमलों को मिलाकर एक बड़ा जुमला बना दिया, तो उसमें जो अलामत इस्तेमाल होगी वो वक्फा की होगी, और वक्फा को निस्फ वक्फ भी कहते हैं। सक्ता में क्या था, मुख्तलिफ नाम थे, जबकि वक्फा में क्या है, एक जुमले के छोटे छोटे हिस्से हैं, ये चंद छोटे जुमले हैं, उनको मिलाया जा रहा है, उसको कहेंगे वक्फा। आगे चलिए, राब्ता। ऊपर नीचे दो नुक्ते लगा दिए गए, उसको कहेंगे राब्ता। इसका ग्रामर में नाम है वक्फे लाजिम, यानी राब्ता को ही वक्फे लाजिम भी कहते हैं। ये ठहराव है, यानी ये उससे भी ज्यादा है, मतलब सक्ता में सबसे कम देर ठहरना है, वक्फा में उससे ज्यादा, राब्ता में उससे ज्यादा, और फिर तफसीलिया में उससे ज्यादा। ये चारों तरतीब से हैं, सक्ता, वक्फा, राब्ता, तफसीलिया। सबसे कम ठहराव, ये उससे ज्यादा ठहराव, ये उससे ज्यादा ठहराव, और ये उससे ज्यादा ठहराव। रिप्यू भी का बात आपको आ सकती है, सक्ता सबसे कम ठहराव, तफसीलिया सबसे ज्यादा ठहराव। वक्फा एक ऐसा ठहराव जो सक्ता से ज्यादा है, राब्ता से कम है। राब्ता एक ऐसा ठहराव जो वक्फा से ज्यादा है, तफसीलिया से कम है। जो तरतीब बनती है सक्ता, वक्फा, राब्ता, तफसीलिया, आपको याद रखने के लिए आपको एक निशानी दूं, सूरत। सीन से सक्ता, वाव से वक्फा, रे से राब्ता, ते से तफसीलिया। तो आपने नाम याद रखना है सूरत, तो फिर आपको तरतीब ज़हन में रह जाएगी कि क्या तरतीब थी, सक्ता, वक्फा, राब्ता, तफसीलिया। तो ये आपके लिए आसानी कर दी मैंने। हाँ जी, हम बात करते हैं राब्ता की। राब्ता वक्फे लाजिम है। ये कब होता है, जब जुमले के दो अलग अलग हिस्से हो ही अलग अलग, उनको मिलाने के लिए। अब वक्फा देखें, वक्फा में यह था कि अलग अलग जुमले थे लेकिन उनको मिला दिया गया था। राब्ता क्या है, जब जुमले के दो अलग अलग हिस्से हों तो उनके दरमियान जो अलामत आती है उसको कहते हैं राब्ता। मसलन आपने साले अव्वल में मुकालमा जाते में पढ़ा, मुकालमा निगारी में पढ़ा, असलम अस्सलामु अलैकुम, यानी ये बात कर रहा है और कर क्या रहा है, अस्सलामु अलैकुम। तो दरमियान में हमने अलामत लगा दी राब्ता की, असलम अस्सलामु अलैकुम। इसका मतलब ये हुआ कि इस जुमले के दो हिस्से थे, कहने वाला और वो जो कह रहा है, जिसको आप कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच और रिपोर्टिंग स्पीच। जी, तफसीलिया अभी आपको बताया, सकता सबसे कम ठहराव, वक्फा उससे ज़्यादा, राब्ता उससे ज़्यादा, तफसीलिया उससे ज़्यादा। सॉरी, तफसीलिया की अलामत रेड मार्क गलत लिखी गई। तफसीलिया की अलामत होती है ये
यानी 2 नुक्ते और आगे छोटी सी लकीर लगा दी जाती है, इसको तफसीलिया कहते हैं। ये कब होता है? जब एक जुमले की तफसील दूसरे जुमले में दी जाए, यानी एक जुमला अलग है लेकिन उसकी तफसील आगे दूसरे जुमले में दी जाएगी, तो पहले जुमले के आखिर में ये अलामत आएगी तफसीलिया की, जब एक जुमले की तफसील दूसरे अलग जुमले में दी जाए। मसलन जुमला लिखा आपके सामने, पाकिस्तान के सूबे मंदरजा झैल हैं, आगे वही सुर्ख रोशनाई में अलामत आ गई। ये देखिए जुमला मुकम्मल हो गया, पाकिस्तान के सूबे मंदरजा झैल हैं। अब आगे उसकी तफसील दूसरे जुमले में होगी, जहाँ एक जुमला मुकम्मल हो जाए लेकिन एक जुमला दूसरे जुमले से जुड़ा हुआ हो, मरबूत हो, या एक जुमले की तफसील दूसरे जुमले में दी जा रही हो, तो उसको तफसीलिया कहेंगे। तो अज़ीज़ तलबा, ये आपका पहला सेट मुकम्मल हुआ, सकता, वक्फा, राब्ता, तफसीलिया, सूरत की शक्ल में सबसे कम ठहराओ, उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा और उससे ज़्यादा। तो ये 4 का एक सेट बनता है। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे सेट की तरफ। इसमें 2 आते हैं, ख़त्मा और सवालिया। ख़त्मा छोटी सी लाइन, जिसको इंग्लिश में फुल स्टॉप कहते हैं, लेकिन फ़र्क है, इंग्लिश में फुल स्टॉप सिर्फ एक नुक्ता होता है, जबकि उर्दू में नुक्ता नहीं होता, छोटी सी लाइन लगा दी जाती है, छोटी सी लाइन, उसको ख़त्मा कहते हैं। इसका दूसरा नाम वक्फ़े मुतलक भी है। वक्फ़े मुतलक यानी एब्सोल्यूट, मुकम्मल वक्फ़ा, इसको वक्फ़े मुतलक भी कहते हैं। ये क्या है जी? मुकम्मल ठहराव, यानी ये मुकम्मल रुक जाना है, ठहर जाना है, सांस तोड़ देनी है और उसके बाद सांस लेने के बाद बोलना है। अब यह है कि ख़त्मा या वक्फ़े मुतलक कहाँ आता है? एक तो सिंपल सी बात आप जानते हैं, जुमले के इख्तिताम पर। जब जुमला ख़त्म होता है तो जिस तरह इंग्लिश में फुल स्टॉप होता है, उर्दू में ख़त्मा की अलामत होती है। लेकिन बिल्कुल इंग्लिश की तरह आप जानते हैं, ऑब्रिवेशन जहाँ इस्तेमाल करते हैं वहाँ भी डॉट लगाते हैं, जिस तरह FSC, F.SC डॉट, बिल्कुल उर्दू में इस तरह। ऑब्रिवेशन को उर्दू में कहते हैं मुखफ़फ़। तो जुमले के इख्तिताम पर भी ख़त्मा आएगा और मुखफ़फ़ अल्फाज में भी ख़त्मा आएगा। मसलन जुमले का इख्तिताम जिस तरह, मैंने काम मुकम्मल कर लिया, जुमला मुकम्मल हो गया तो उसके बाद ख़त्मा। और दूसरी बात आपको बताई, मुखफ़फ़ या अब्रिवेशन, जिस तरह हम लिखते हैं BA या BSC, तो देखिए B के बाद भी छोटी सी लाइन लगा दी, A के बाद भी छोटी सी लाइन लगा दी, इसका मतलब हुआ मुखफ़फ़ अल्फाज में इस्तेमाल किया। आगे बढ़ें जी, सवालिया, क्वेश्चन मार्क, इसमें आपने खास ख्याल रखना है। देखिए इंग्लिश में इसका रुख दाईं तरफ है, उर्दू में तो दाईं तरफ है, लेकिन इंग्लिश में इसका रुख बाईं तरफ होता है, यानी इसकी डायरेक्शन का ख्याल रखना है। बच्चे अक्सर इसमें गलती कर जाते हैं। सवालिया का दूसरा नाम इस्तफहामिया भी है। इस्तफहामिया को भी सवालिया कहते हैं। सवालिया तो आप सब जानते हैं, कोई चीज़ दरियाफ्त करना या कुछ मालूम करना, इसको क्या कहते हैं? इस्तफहामिया या सवालिया। मसलन सिंपल सा जुमला, आपके मिजाज कैसे हैं, हाउ आर यू, यानी पूछा जा रहा है तो आखिर में सवालिया निशान आ जाएगा। बाज़ औक़ात जहाँ हैरत का इजहार करना हो तो भी ये आता है निशान, मसलन वाह कितनी खूबसूरत इमारत, तो वहाँ भी बाज़ औक़ात ये आ जाता है। तो इस तरह ये पहला आपका सेट बना सकता, वक्फ़ा, राब्ता, तफसीलिया का। दूसरा बना ख़त्मा और सवालिया का। आगे एक सेट है 7वें और 8वें नंबर पे, निदाइया और फिजाइया। आप देखिए अलामत दोनों की बिल्कुल एक है, निदाइया की भी हुई अलामत है, फिजाइया की भी हुई अलामत है। हाँ, इस्तेमाल में फ़र्क है। जुमले को पढ़कर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि निदाइया है या फिजाइया है। अब निदाइया क्या होता है? जब आप किसी को मुखातिब करते हैं, किसी को पुकारते हैं, किसी को एड्रेस करते हैं, किसी को बुलाते हैं, तो वो अलामत इस्तेमाल होगी, तो उसको कहेंगे निदाइया। जिस तरह हम दरख्वास्त के शुरू में जनाब अली के बाद ये अलामत लगाते हैं। जनाब अली के बाद क्यों लगाते हैं? कि दरअसल जिसका नाम आप दरख्वास्त लिख रहे हैं, आप उसको पुकार रहे हैं, आप उसको मुखातिब कर रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं, तो वहाँ जनाब अली आ जाएगा। उसके बाद ये अलामत आएगी निदाइया की। बिल्कुल इस तरह जब हम तकरीर कर रहे होते हैं तो हम कह रहे हैं जी मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, यानी लोगों को बुलाया जा रहा है, मुखातिब किया जा रहा है, एड्रेस किया जा रहा है,
تو وہاں بھی علامت آ جائے گی ندائیہ کی۔ آگے بڑھیے، فجائیہ علامت ایک ہی ہے، استعمال میں فرق ہے۔ جب آپ نے جذبات و احساسات کا اظہار کرنا ہو، یعنی اپنی فیلنگز بیان کرنی ہو، جذبات بیان کرنے ہو، احساسات بیان کرنے ہو، تو تب اس کو ہم کہیں گے فجائیہ۔ دونوں جملے دیکھ لیں، مثلا خوشی کا جملہ ہے، اگر ہم خوشی کے جذبات ہے، واہ ہم میچ جیت گئے، تو خوشی کا اظہار ہے تو واہ کے بعد آپ نے فجائیہ کی علامت لگا دی۔ دکھ کا اظہار ہے، آہا وہ نہ بچ سکا، دکھ کا اظہار ہے، یہاں بھی ندائیہ۔ تو دونوں شکلوں میں خوشی کا اظہار ہو، دکھ کا ہو، حیرت کا ہو، حقارت کا ہو، نفرت کا ہو، تجسس کا ہو، یعنی جہاں بھی آپ سینٹیمنٹس، جذبات کا اظہار کریں گے تو وہاں یہ علامت لگائیں گے فجائیہ کی۔ آگے بڑھیں جی، اگلا سیٹ ہے واوین اور کوسین۔ یہ بھی ایک سیٹ بنتا ہے۔ واوین یہ چھوٹی سی، جس کو آپ انورٹڈ کوماس کہہ دیتے ہیں انگلش میں، یہ چھوٹی چھوٹی اس طرح سے دو واوین کے نشان۔ یہ کب استعمال ہوتا ہے؟ جب آپ اپنی گفتگو میں کسی دوسرے کا حوالہ دیں، یعنی بات میں کر رہا ہوں لیکن اپنی گفتگو میں کسی دوسرے کا حوالہ دوں یا کسی دوسرے کے الفاظ استعمال کروں، تو جہاں میں دوسرے کے الفاظ استعمال کروں گا وہاں میں یہ علامت ڈالوں گا واوین کی، یعنی بیرونی اقتباس کو نقل کرنے کے لیے۔ مثلا علامت غلط ہو گئی، دیکھیں میں قائد اعظم کا بارے میں بات کر رہا ہوں کہ قائد اعظم کے بقول، بات میں کر رہا ہوں قائد اعظم کے بقول ہمیں کام اور کام پر توجہ دینی چاہیے۔ تو دیکھیے گفتگو تو آپ سے میں کر رہا ہوں لیکن حوالہ کس کا دے رہا ہوں؟ قائد اعظم کے قول کا۔ تو جب میں خود بات کروں گا قائد کے بقول ہمیں، اب دیکھیے کام اور کام، یہ کن کے الفاظ ہیں؟ حضرت قائد اعظم کے، تو ان کے ارد گرد میں نے واوین لگا دی، یعنی میں اپنی گفتگو میں کسی دوسرے کا حوالہ دے رہا ہوں۔ قائد کے بقول ہمیں کام اور کام پر توجہ دینی چاہیے۔ جب کوئی اپنی گفتگو میں دوسرے کا حوالہ دیتا ہے تو وہاں جو علامت آتی ہے اس کو واوین کہتے ہیں جی۔ اس کے بعد کوسین، جس کو آپ سمپل بریکٹ کہہ دیتے ہیں، اس کا دوسرا نام جملہ معترضہ بھی ہے۔ جملہ معترضہ یہ کب استعمال ہوتا ہے؟ کہ اب جملے میں کوئی اضافی وضاحت کریں، یعنی کوئی ایسی بات کر دیں جو جملے کا حصہ نہ ہو، یا یوں کہہ لیں جس کے بغیر بھی جملہ مکمل ہو، اور جملے کی ضرورت نہ ہو، آپ کوئی ایکسپلینیشن دے رہے ہیں، کوئی ایسی وضاحت کر رہے ہیں جو جملے کا حصہ نہیں ہے، اضافی وضاحت ہے، تو اس کو کوسین بھی کہتے ہیں، جملہ معترضہ بھی کہتے ہیں۔ مثلا میں کہتا ہوں جی شاعر مشرق نے ہمیں خودی کا پیغام دیا، تو جملہ تو مکمل ہو گیا، شاعر مشرق نے ہمیں خودی کا پیغام دیا، لیکن ممکن ہے کسی کو سمجھ نہ آئے کہ شاعر مشرق کون ہے، تو اس لیے میں نے ساتھ کوسین میں لکھ دیا یہ کون ہے۔ یہ دراصل میں بات کر رہا ہوں علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی، ان کی بات ہو رہی ہے۔ اب دیکھیں اگر میں علامہ اقبال نہ بھی لکھوں جملہ پھر بھی مکمل تھا، شاعر مشرق نے ہمیں خودی کا درس دیا، تو یہ ایک ایسی اضافی وضاحت ہوتی ہے جس کے بغیر بھی جملہ مکمل ہوتا ہے۔ تو جی طلبہ یہ سیٹ ہوا واوین اور کوسین کا۔ اس کے بعد کچھ مزید علامتیں ہیں جو ہم دوبارہ دیکھتے ہیں۔ جی طلبہ و طالبات، اب ہم دیکھتے ہیں کچھ مزید علامتیں آپ کے سامنے لکھی ہیں۔ خط، لکیر، یہ ایک ہی علامت ہے، اس کو خط بھی کہتے ہیں، اس کو لکیر بھی کہتے ہیں۔ آپ دیکھیں چھوٹی سی لائن لگا دی گئی ہے، ذہن میں رکھیے گا ختمہ میں بالکل باریک سی لائن تھی، فل سٹاپ کی جگہ یہ تھوڑی سی بڑی لائن ہوگی۔ خط یا لکیر کہاں استعمال ہوگا؟ اس کا استعمال بھی بالکل کوسین کی طرح ہی ہے، جس طرح سے کوسین میں ہم استعمال کرتے تھے ویسے اس کا استعمال ہوگا۔ یہاں جب جملے میں اچانک کوئی تبدیلی آ جائے، یعنی بالکل مختلف حصے ہو جملے کے، یا آپ یوں کہہ لیں ہم نے ان شارٹ لکھا ہو، تو وہاں خط یا لکیر استعمال ہوتی ہے۔ مثلا دیکھیں جملہ لکھا میں آنا چاہتا تھا، ایسا نہ ہو سکا،
قسمت کو اور ہی منظور تھا. تو دیکھیں بالکل الگ الگ باتیں ہیں. تو درمیان میں میں نے یہ خط یا لکیر ڈال دی ہے. یہ جملہ معترضہ کو جو بھی ہم نے دیکھا باقی جملے سے الگ کرنے کے لیے بھی ہوتا ہے. یا جملے کے جب مختلف حصے ہوں جو باہم مربوط نہ ہوں, جملے میں اچانک تبدیلی ہو رہی ہو, تو تب بھی ہم خط یا لکیر استعمال کرتے ہیں. آگے بڑھی علامات حذف. آپ چھوٹے چھوٹے نقطے ڈاٹس لگا دیتے ہیں تو اسے کہتے ہیں علامات حذف. یہ کب ہوتا ہے؟ جب کسی بات کا ذکر مناسب نہ ہو. مناسب نہ ہونے کا مطلب ہے غیر اخلاقی بات ہے, یا میں جان کے نہیں کرنا چاہتا, یہ ایسی بات ہے میں قانون کی زد میں آ سکتا ہوں, مجھ پہ توہین عدالت لگ سکتی ہے, لیکن میں بات کرنا بھی چاہتا ہوں. تو میں کیا کروں گا؟ کچھ الفاظ لکھ کر یہ ڈاٹ ڈاٹ ڈال کر ادھورا چھوڑ دوں گا. یعنی پڑھنے والا خود ہی سمجھ جائے گا کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. کچھ بات لکھ کر کچھ ادھوری چھوڑ دی جائے اور یہ نقطے لگا دی جائے. یعنی بات کمیونیکیٹ بھی ہو گئی, میں نے بات کر بھی دی اور میں نے بات نہیں بھی کی. یعنی بات کیے بغیر اشارتاً چند لفظ بول دینا, آگے ڈاٹ ڈاٹ لگا دینا, اس کو کہہ دیتے ہیں علامات حذف. بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے طویل اقتباس ہے, جس طرح آپ کو آتا ہے طویل اقتباس کی تشریح, تو اقتباس تو بڑا ہوتا ہے, تو ہم کیا کرتے ہیں شروع کے چند الفاظ لکھتے ہیں اور یہ ڈاٹ ڈاٹ لگا کر آخر کے چند الفاظ لکھ دیتے ہیں, بتانے کے لیے کہ پیراگراف یہاں سے شروع ہوتا ہے اور یہاں پر ختم ہوتا ہے. تو وہاں بھی علامت حذف استعمال ہوتی ہے. تو آپ کو دو استعمال بتائے, جب بات کا ذکر مناسب نہ ہو, جان بوجھ کے نہ کی جا رہی ہو, یا طویل اقتباس کے جب چند لفظ لکھیں تو ان کے درمیان میں, شروع اور آخر کے لفظوں کے درمیان میں لگا دیتے ہیں. اب استعمال دیکھیں جملوں میں, تم باز آ جاؤ ورنہ آگے ڈاٹ ڈاٹ آگے. تو یہ بات کہ اگلا خود سمجھ جائے گا کیا بات ہے. یا اس طرح سے میں کوٹیشن دیتا ہوں, خدا ان کی مدد کرتا ہے جو, آگے میں نے ڈاٹ ڈاٹ لگا دیے, آپ خود سمجھ جائیں گے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. اور تیسرا آپ کو بتایا طویل اقتباس ہو, ہم شروع کے چند لفظ لکھتے ہیں, درمیان میں ڈاٹ ڈاٹ لگا کے آخری چند لفظ لکھ دیتے ہیں, تو وہاں اس کو کہیں گے علامات حذف. آگے بڑھی جی 13ویں علامت, علامات ترک. ترک کر دینا, اومٹ کر دینا. سمپل سی بات, آپ ایک عبارت لکھ رہے ہیں, کوئی لفظ لکھنا بھول گئے ہیں اور آپ بعد میں اس میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں, تو جو بعد میں لفظ ایڈ کریں گے اوپر چھوٹا سا لکھ کر, تو وہاں آئے گی علامت ترک. یعنی آپ سے ترک ہو گیا تھا, بھول گئے تھے. عبارت میں جب کوئی لفظ لکھنے سے رہ جائے, مثلا میں نے جملہ لکھنا چاہتا تھا, میں نے اس سے دل کی ساری باتیں کہہ دیں, لیکن غلطی سے میں سے لکھنا بھول گیا, میں نے لکھ دیا میں نے اس دل کی ساری باتیں کہہ دیں, تو بات کلیئر نہیں ہوئی. میں نے بعد میں یہاں سے کا اضافہ کیا ہے, ایڈیشن کیا ہے, تو یہاں جو علامت لگائیں گے اس کو کہیں گے علامت ترک. آگے بڑھی علامت حاشیہ. یہ سرخ میں علامت دی ہوئی ہے. آپ جانتے ہیں بعض اوقات بک میں لگاتار عبارت ہوتی ہے, لیکن اگر کوئی تشریح طلب مواد ہو تو اس کو حاشیے کے نیچے الگ سے لکھ دیا جاتا ہے. یعنی عبارت کا فلو نہ ٹوٹے, عبارت کا تسلسل نہ ٹوٹے, اضافی وضاحت کو الگ سے لکھ دیا جاتا ہے اور وہاں یہ علامت ڈال دی جاتی ہے علامت حاشیہ, اور اس کی تفصیل عبارت کے آخر میں نیچے الگ سے لکھ دی جاتی ہے. جب اضافی تشریح عبارت سے نیچے حاشیے میں الگ سے دی جائے. مثلا میں نے جملہ لکھا, مولانا حالی کی مسدس اہم اصلاحی نظم ہے. اب مسدس تو 6 کو کہتے ہیں, لیکن مسدس سے مطلب میری خاص اشارہ ہے کتاب کی طرف, تو تفصیل میں نیچے الگ سے دے دوں گا. دیکھیں مسدس یہ علامت لکھ کر, علامت حاشیہ لکھ کر اوپر 1 ڈالا, نیچے 1 لکھ کر تفصیل دے دی کہ مسدس کیا تھی. نظم کا پورا نام ہے مد و جزر اسلام, جو مشہور ہے مسدس حالی کے نام سے. تو اس طرح سے میں نے دیکھیں علامت حاشیہ 1 لکھ کے تفصیل دے دی. ایک صفحے میں بہت سی ہو سکتی ہیں علامت حاشیہ, 2 3 4 5 ہو سکتی ہیں, اور پھر نیچے اسی ترتیب سے 1 2 3 4 5 ان کی تفصیل دے دی جاتی ہے. آگے بڑھیے جی علامت تخلص. آپ سب جانتے ہیں, یہ کوئی بہت اہم نہیں, لیکن بعض اوقات بورڈ میں آ جاتی ہیں, آپ کو یقیناً پتہ ہونا چاہیے. شاعر کے نام کے اوپر آپ جانتے ہیں علامت ڈالی جاتی ہے, تاکہ ہم پڑھتے وقت تھوڑا رکے وہاں. شاعر کے ادبی نام کے اوپر مثلا کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں, اور ہیں اور بھی
دنیا میں سخنور بہت اچھے کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور تو غالب شاعر جن کا اصل نام تھا اسد اللہ خان، لیکن غالب ان کا شاعرانہ نام تخلص، تو غالب کے اوپر ہم نے یہ علامت ڈال دی، علامت تخلص۔ عزیز طلباء، امتحان میں بھی جب آپ پیپر کیا کریں، شعر لکھا کریں تو علامت تخلص ضرور ڈالا کریں۔ جی، علامت شعر، شعر تحریر کرنے سے پہلی علامت آپ کے سامنے علامت بنی ہوئی ہے، ہر شعر سے پہلے علامت ضرور ڈالیں، پتہ چلے آپ شعر لکھ رہے ہیں، آپ امتحان میں اس کو ضرور لکھا کریں۔ مثلا میں نے علامت شعر ڈال کے شعر لکھ دیا، زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے، تو شعر سے پہلے علامت آ گئی۔ بعض اوقات ہم پورا شعر نہیں لکھتے، صرف شعر کا ایک مصرع لکھ دیتے ہیں، 2 مصرے نہیں، ایک مصرع لکھ دیتے ہیں، تو اس سے پہلے علامت عین یعنی عین ڈالا جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے پورا شعر نہیں ہے، صرف علامت مصرع ہے۔ شعر کا صرف ایک مصرع تحریر کرنے سے پہلے، مثلا میں لکھنا چاہتا ہوں، صرف مسلمان کی پہچان بتا رہا ہوں، شہادت ہے مقصود و مطلوب مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، لیکن میں صرف ایک مصرع لکھا، شہادت ہے مقصود مطلوب مومن، تو اس سے پہلے میں نے یہ علامت ڈال دی عین کی۔ تو عزیز طلباء، ہم نے پہلے 10 علامتیں دیکھی، پھر 7 دیکھی، وہ 10 نسبتاً زیادہ اہم تھیں جو ہم نے پہلے دیکھی، اس کے بعد یہ 7 دیکھی، کل 17 علامتیں ہیں۔ امید ہے آپ کا پیپر ان سے باہر نہیں آئے گا، اور امید ہے آپ کو رموز اوقاف کے استعمال کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ مشکل چیز نہیں ہے، آسان سی چیز ہے، اگر آپ توجہ سے سمجھیں تو امید ہے لیکچر آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ اگر آپ کو مفید لگے تو دوستوں سے بھی ضرور شیئر کیجئے۔ پروفیسر مشرف احمد کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔